बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है जी? ठीक ठाक हैं आप सब? उम्मीद है अल्लाह ताला के हुक्म से इंशाअल्लाह खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सब पर रहमत फरमाए, अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। आज मैं आपको सियालकोट के इलाके मेमो जोया कोटरी लोहारा का ये वाक़या है। वहाँ पेश आया ईद वाले दिन कि एक माँ सगी अपने 3 बेटों को जहर दे देती है। उसकी क्या वजह थी कि उसने इतना बड़ा कदम उठाया? क्योंकि माँ होती है, माँ अपने बच्चों से बहुत ज़्यादा प्यार करती है, लेकिन इसने ये इतना बड़ा क्यों कदम उठाया, उसकी मुकम्मल तफसीलात आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। ये वाक़या सियालकोट का मेमो जोया कोटरी लोहारा का है। वहाँ एक फैमिली रहती है। उस फैमिली के सरबराह का नाम मोहसन होता है। मोहसन जो है उसके 3 बच्चे होते हैं। बड़ी बेटी होती है जिसका नाम उम्मे उमारा, और दूसरे नंबर पर उसका बेटा होता है हमजा जो 5-6 साल का है, और तीसरे नंबर पर भी बेटा ही है वजीर, जिसकी उम्र सिर्फ अभी 3 साल थी। उसकी बीवी का नाम सिद्रा था। मोहसन जो है अपने बच्चों की बेहतरीन परवरिश, उनके मुस्तकबिल के लिए रोजी रोटी की खातर बाहर चला जाता है। बाहर जाकर कमाई करता है, बच्चों को पैसे भेजता है, घर बच्चे पढ़ रहे हैं, उनकी बेहतरीन तरबियत हो रही है, बीवी उनकी देखभाल कर रही है। जब ईद का दिन आया, ईद वाले दिन मोहसन ने अपनी बीवी सिद्रा से व्हाट्सएप पर कॉल की और कहा कि मेरी बच्चों से भी बात करवाएं। सिद्रा और बच्चे जो हैं वो मोहसन से बात कर रहे हैं। बड़ी हंसी खुशी टाइम गुजर रहा है, लेकिन बीच में कोई ऐसी बात हो जाती है जिसकी वजह से सिद्रा और मोहसन के दरमियान झगड़ा शुरू हो जाता है। बस फिर व्हाट्सएप पर बातें होती रहती हैं, चलती रहती हैं कि सिद्रा को इतना गुस्सा आ जाता है कि वो शैतान जो है ना, गुस्से की हालत में बहुत ज्यादा काम कर जाता है। वो कहता है कि जब किसी को गुस्सा आता है तो लोहा गर्म होता है, मैं थोड़ी सी चोट लगाता हूँ और काम हो जाता है। गुस्से की हालत में शैतान जो है ना, वो इंसान की रगों में इस तरह दौड़ता है जिस तरह खून गर्दिश करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब इंसान को गुस्सा आ जाए, अगर वो खड़ा है तो बैठ जाए, अगर वो बैठा है तो लेट जाए। इस तरह इंसान का गुस्सा जो है कम हो सकता है। लेकिन सिद्रा को इतना गुस्सा आया कि वो फौरन भागकर गई दुकान पर, वहां से जूस लाई और उन 3 बच्चों को जूस में जहर मिलाकर खिला दिया, जिसकी वजह से उनकी हालत बहुत ज्यादा खराब होगी। क्योंकि उनके दिल जो हैं वो नाजुक होते हैं, उनके दिल फट गए और वो ज्यादा ऊंची आवाज से रोने लग गए। और उसने फिर अपने शौहर मोहसन को बाहर फोन करके बताया कि मैंने बच्चों को जहर दे दिया है। मोहसन ने फौरी तौर पर अपने बड़े भाई को कॉल की और कहा कि आप जल्दी करें, घर पहुंचे। सिद्रा ने बच्चों 3 को जहर दे दिया है जूस में मिलाकर। जब मोहसन का बड़ा भाई वहां पहुंचता है, वो देखता है कि उनकी हालत बहुत ज्यादा खराब होती है। वो जल्दी से उनको उठाता है और सियालकोट हॉस्पिटल में लेके चला जाता है। वहां जाकर देखता है कि डॉक्टर उनका इलाज मुआवजा करते हैं, देखते हैं कि उम्मे उमारा जो है वो अपनी जिंदगी की बाजी हार गई, वो इस दुनिया फानी से कूच कर गई। और हमजा की हालत इतनी खराब थी कि उन्होंने उससे फौरन लाहौर रेफर कर दिया, उसको लाहौर लेकर चले गए। और जो वजीर है 3 साल का क्या बच्चा होता है यार, छोटा सा होता है, दूध पीता 2-2.5 साल 3 साल तक तो बच्चे माँ का दूध पीते रहते हैं ना। वजीर की हालत भी बहुत खराब है, उसका भी इलाज मुआवजा चल रहा है। और इस तरह इस माँ ने जो डैन बन गई, अपने 3 बच्चों को जहर दे दिया। बात क्या हुई? कुछ भी नहीं, बस ऐसे ही व्हाट्सएप पर लड़ाई झगड़ा शुरू हो गया।
دیکھیں ایک ماں جو ہے نا اپنے بچے سے کتنا پیار کرتی ہے. جب کسی ماں کی آپ نے دیکھا ہوگا کہ عدالت میں طلاق وہ لینے جاتی ہے یا آدمی کی طرف سے طلاق ہو جاتی ہے تو وہ جب بچوں کا کیس چلتا ہے تو جج کہتا ہے کہ بچے ماں کو دے دیں یا والد کو دے دیں. جب بچے والد کو دے دیے جاتے ہیں ماں کی کیا حالت ہوتی ہے؟ ماں اتنی زیادہ روتی ہے اور جج سے رو رو کر فریادیں کرتی ہے کہ بچے مجھے دے دیں مجھے دے دیں. اور جب عدالت بچے ماں کو دے دیتی ہے اور ماں پھر ان بچوں کو کس طرح پالتی ہے آپ کو بھی پتا ہے. اس کو بے شک لوگوں کے برتن بھی دھونے پڑے، لوگوں کے گھروں میں کام بھی کرنا پڑے، لوگوں کے کپڑے بھی دھونے پڑے، وہ اپنے بچوں کو پال لیتی ہے اور اس طرح پروں کے نیچے لے کر بیٹھ جاتی ہے جس طرح مرغی پروں کے نیچے بچوں کو لے کر بیٹھتی ہے. اور ایک واقعہ نیشنل جیوگرافک چینل کا تھا کہ ایک بندہ کیمرہ مین ویڈیو بنا رہا تھا اور وہ بتاتا ہے کہ شیروں نے ایک ہرنی کے بچے کو گھیر لیا. جب ماں کھڑی دور دیکھ رہی ہے کہ میرے بچے کو شیروں نے گھیر لیا ہے، وہ کافی دیر سوچ بچار کے بعد اپنے آپ کو شیروں کے حوالے کر دیتی ہے. وہ شیروں کے پاس چلے جاتے ہیں. پھر ہرنی جو ہے اپنی زبان میں بچے کو سمجھاتی ہے کہ تو یہاں سے بھاگ جا بھاگ جا. جو ہرنی کا بچہ ہے وہ ماں کی آواز کو سمجھ جاتا ہے اور وہاں سے بھاگ جاتا ہے. اور شیر ماں کو دیکھتے ہیں کہ ایک بچے کی خاطر اس نے اپنی جان قربان کر دی. شیروں کو اپنی زندگی جو ہے کھانے کے لیے وقف کر دی کہ مجھے آپ کھا لیں لیکن میرے بچے کو چھوڑ دیں. نیشنل جیوگرافک چینل کا یہ کیمرہ مین کہتا ہے کہ اس کے بعد میں نے کافی دنوں تک ویڈیو نہیں بنائی کہ ایک ماں جو ہے وہ اپنی زندگی کو قربان کر دیتی ہے، داؤ پہ لگا دیتی ہے. لیکن یہ کیسی ماں تھی جو انسانوں کی ماں تھی، وہ تو جانوروں کی ماں تھی نا. یہ انسانوں کی ماں ہونے کے باوجود اس نے اتنا بڑا قدم اٹھا لیا. اس کے پیچھے پتہ نہیں کیا کہانی ہے کہ اتنا غصہ اس کو آ گیا ہے کہ اس نے تینوں بچوں کو زہر دے دیا ہے. اللہ تعالیٰ ایسی ماؤں سے بچائے. وہ آپ نے گجرات کا واقعہ بھی سنا ہوگا نا کہ وہ 5 بچے جو دم گھٹنے کی وجہ سے مر گئے تھے، ان کی ماں ابھی تک ہوش و حواس میں نہیں آئی، وہ ابھی تک پاگلوں کی طرح پھر رہی ہے. یہ کیسی ماں تھی جس نے ڈائن بن کے اپنے بچوں کو خود ہی زہر دے دیا. اللہ تعالیٰ سب پر رحمتیں فرمائے. آپ نے اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں ضرور کرنا ہے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.